अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो शायद इन वीडियो में से एक है जिसे देखने के बाद आप सिर्फ एक सवाल पूछेंगे, पाकिस्तान में असल ताकत किसके पास है? कानून के पास, पुलिस के पास, या उन लोगों के पास जिनके पैसे पूरे सिस्टम को चलाते हैं? नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अनमोल उर्फ पिंकी की केस की। एक ऐसा केस जो बज़ाहिर एक ड्रग केस लगता है, लेकिन जैसे जैसे परतें खुल रही हैं वैसे वैसे कहानी जो है वो ख़तरनाक होती जा रही है। और मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये वीडियो सिर्फ ख़बर नहीं, यह पाकिस्तान की इस सिस्टम का पोस्टमार्टम है, जहां सब कुछ सामने होने के बावजूद कुछ भी सामने नहीं आता। नाज़रीन, इतलात के मुताबिक कहानी शुरू होती है लाहौर से। असास अदारों का मुआयना तौर पर खुफिया मालूमात मिलती है, व्हाट्सएप लोकेशन ट्रेस होती है, नॉर्टन लाहौर में कार्रवाई होती है और वहाँ से गिरफ़्तार ख़वातीन को, जिसे सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की कोकीन क्वींस कहा जाता है। अब यहाँ पहला सवाल ये पैदा होता है कि अगर असल कार्रवाई लाहौर में शुरू हुई तो फिर चंद दिन बाद कराची पुलिस मीडिया के सामने आकर ये तासर क्यों देती है कि जैसे पूरा ऑपरेशन उन्होंने किया? नाज़रीन, ये पाकिस्तान है। यहाँ असल खबर जो है वो नहीं होती जो आपको दिखाई जाती है, बल्कि वो होती है जो छुपाई जाती है। और यही वजह है कि इस केस पर इतने सवाल उठ रहे हैं। अब ज़रा इस नेटवर्क को समझते हैं। इल्ज़ामात के मुताबिक व्हाट्सएप पर आर्डर्स लिए जाते थे, फूड डिलीवरीज राइडर जैसे जेली यूनिफॉर्म इस्तेमाल होते थे, पैकिंग बिल्कुल आम फूड आर्डर जैसी होती थी, और फिर लाहौर से कराची तक सफ़र चेन जो चलती थी। नाज़रीन, अगर ये सब दुरुस्त है तो ये एक कोई आम स्टेटस लेवल काम नहीं है, ये एक ऑर्गेनाइज नेटवर्क लगता है। और यहाँ दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि इतना बड़ा नेटवर्क आखिर इतने अरसे तक कैसे चलता रहा? क्या किसी को कोई पता ही नहीं चला, या फिर कुछ लोग जानबूझकर आंखें बंद कर बैठे रहे? नाज़रीन, पाकिस्तान में दो चीज़ें कभी अकेले नहीं चलती, एक बड़ा माली फ्रॉड और दूसरा मंशियात का बड़ा कारोबार। इन दोनों के पीछे हमेशा प्रोटेक्शन होती है। और जब इतलात सामने आती हैं कि मुबैना तौर पर लाखों रुपए माहाना रिश्वत दी जाती थी, कुछ अफसरान के नाम लिए जाते थे, तो फिर मामला सिर्फ एक ख़वातून की गिरफ्तारी का नहीं रहता, फिर सवाल पूरे सिस्टम पर आता है। ना अब यहाँ पर कहानी जो ख़तरनाक हो जाती है, क्योंकि अगर वाकई पिंकी के पास बड़े लोगों के नाम हैं, अगर वाकई उससे राब्ते ताकतवर हलकों तक जाते हैं, तो फिर बहुत से लोग खौफज़दा होंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जुर्म से ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ जुर्म का बेनकाब होना होता है। नाज़रीन, अब ज़रा एक और दिलचस्प बात, कहा यह जा रहा है कि इस नेटवर्क में आम लोग नहीं थे, बल्कि मुबैना तौर पर मॉडल्स, अदाकारें और हाई सोसाइटी से तल्लुक़ रखने वाले अफराद भी शामिल थे। और अगर आप बड़े शहरों की नाइट लाइफ को, पोश इलाके और एलीट कल्चर को अगर समझते हैं, तो आप जानते हैं कि दुनिया भर में मंशियात का सबसे बड़ा ख़रीदार जो है वो अक्सर गरीब नहीं होता, बल्कि अमीर तबका होता है। ये एक तल्ख़ हकीकत है नाज़रीन, और पाकिस्तान में भी शायद पहली बार इस मौजू पर खुलकर बात हो रही है। अब सवाल ये है कि क्या वाकई पूरा नेटवर्क बेनकाब होगा, या फिर हमेशा की तरह चंद छोटे लोग गिरफ्तार होंगे और असल किरदार जो है पसे मंज़र में महफूज रहेगा? नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख देख लें, हर बड़े केस में इब्तदा होती है, बहुत शोर से होती है, ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी बड़ी हेडलाइंस, टीवीज़,
ٹی وی اور سوشل میڈیا ٹرینڈز، اور پھر آہستہ آہستہ فائلیں جو خاموش لوگ، خاموش میڈیا، خاموش اور عام عوام جو ہے وہ اگلی خبر کی طرف چلی جاتی ہے۔ لیکن اس کیس میں ایک چیز مختلف ہے ناظرین، سوشل میڈیا اس بار لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں، لوگ ٹائم لائن میں لا رہے ہیں، لوگ پرانی ویڈیو اور بیانات نکال رہے ہیں، اور یہی چیز جو ہے ناظرین اکرام سسٹم کے لیے ایک سب سے بڑا مسئلہ بنتی جا رہی ہے۔ اب عدالت کا معاملہ ہے ناظرین۔ اطلاعات کے مطابق پنکی کو ایک پیشی پر عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ وکیل کا موقف آیا ہے کہ طبیعت خراب ہے، سانس لینے میں دشواری ہے، گردوں کا مسئلہ ہے۔ اب ناظرین اکرام، ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ انسانی مسئلہ ہے، ہر ملزم کو طبی سہولت ملنی چاہیے، اور دوسرا طبقہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں طبیعت خراب جو ہے وہ ہائی پروفائل کیس کا سب سے پہلا مرحلہ ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ جو تحسر کیوں پیدا ہوا؟ کیونکہ ماضی میں ایسے کیسز ہوتے رہے ہیں۔ اب ایک پہلو پہ جاتے، اگر واقعی اعلیٰ سطحی انکوائری شروع ہوئی ہے، اگر واقعی افسران کا پرانا ریکارڈ کھولا جا رہا ہے، تو پھر یہ صرف ایک ڈرگز کیس نہیں رہا، یہ ادارہ، یہ جاتی اعتصاب کا کیس بن چکا ہے ناظرین اکرام۔ اور یہی وہ مرحلہ ہوتا ہے کہ جہاں دباؤ شروع ہوتا ہے، کیونکہ سسٹم اپنے آپ کو بے نقاب نہیں کرنا چاہتا۔ ناظرین، یہ ویڈیو صرف پنکی کے بارے میں نہیں، یہ اس پاکستان کے بارے میں ہے، جہاں ایک طرف عام آدمی مہنگائی میں پھنسا ہوا ہے اور دوسری طرف اربوں کے غیر قانونی نیٹ ورک چل رہے ہیں۔ یہ اس معاشرے کے بارے میں ہے جہاں نوجوان نسل نشے کی طرف جا رہی ہے، اور کچھ طاقتور لوگ جو ہیں اس سے پیسہ بنا رہے ہیں، اور یہ اس سسٹم کے بارے میں ہے جہاں بعض اوقات جرم سے زیادہ طاقتور جو ہیں وہ تعلقات ہوتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پنکی سب کچھ بتا دے گی؟ کیا بڑے نام سامنے آئیں گے؟ کیا ادارے اس کیس کو منطقی انجام تک لے جائیں گے، یا پھر یہ کیس پاکستان کی ان سینکڑوں کیسز کی طرح دھند میں غائب ہو جائے گا جن پر کبھی پورا ملک بات کرتا تھا؟ اب ناظرین اکرام، آپ کی کیا رائے؟ کمنٹس میں سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا، کیونکہ آنے والی جو ویڈیو ہیں آنے والے دنوں میں بہت بڑی اپڈیٹس آ رہی ہیں۔ تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔